त्रिपुरा में जो हालात पैदा हो रहे हैं, त्रिपुरा के जो हालात हैं, आज जगह जगह पर उसके बारे में प्रोटेस्ट हो रहा है और हुकूमत नरेंद्र मोदी जी के ज़बान से एक अल्फाज नहीं निकल रहा है। एक अल्फाज नरेंद्र मोदी जी इवन गैर मुल्क इसके बारे में कह रहे हैं। बड़ी शर्म की बात है कि हम अपने मुल्क की, हमारा मुल्क की जो शाख है वो दूसरे गैर मुल्कों में ख़राब होती जा रही है, लेकिन वज़ीर आज़म खामोश पड़े हैं। वज़ीर आज़म की ज़बान पर क्योंकि लफ्ज़ मुसलमान है, वो मसला जुड़ा हुआ ताल्लुक़ जो है मुसलमानों से जुड़ा हुआ है, और करने वाले वो बीजेपी के करीबी लोग हैं, बीजेपी के वोटर्स हैं, बीजेपी को सपोर्ट करने वाले लोग हैं, बीजेपी के आड़े वक्त में बीजेपी को क्या कहते हैं वैक्यूम देने वाले लोग हैं, झगड़े कर कर, फसाद कर कर, और क्या कहते हैं लोग मसाजिदों को आग लगाकर, लोगों की इबादत गाहों को तबाह करके, उनके मजहबी किताबों को जलाकर, मुसलमानों के घरों को आग लगाकर उन्हें वैक्यूम देते हैं। तो इसलिए बीजेपी और नरेंद्र मोदी जी तो उस पर कुछ बोलेंगे नहीं। लिहाजा नौजवानों, मैं तमाम हिंदुस्तान के मुस्लिम नौजवानों से और अमन पसंद भाइयों से दरख्वास्त करता हूँ, ख़ासतौर से मुस्लिम नौजवानों से मैं पहले कहना चाहता हूँ कि नौजवानों, हमारे पास ना हथियार है और ना हमारे पास हुकूमत है, और ना हम इस मिजाज के मालिक हैं कि हम अपने कॉन्स्टिट्यूशन या कानून के खिलाफ जाकर कोई काम करें। हरगिज़ नहीं करना है। कोई भी काम अपने कॉन्स्टिट्यूशन या मुल्क के कानून के खिलाफ जाकर काम नहीं करना है, क्योंकि जो लोग इस काम को कर रहे हैं, बेशक वो अपने आप को देशभक्त कहते होंगे, लेकिन असल में सबसे बड़े देश के दुश्मन वही लोग हैं जो कानून को तोड़ रहे हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ जाकर काम कर रहे हैं। और याद रखो, ये हुकूमत कुछ दिन की है। एक तातारी का जो फितना था, आप उसकी तारीख उठाकर देख लीजिए, मोसलिन की उठाकर देख लीजिए, हिटलर की उठाकर देख लीजिए, दुनिया में जितने भी जालिमीन या जालिम हुकूमतें आई हैं उनकी तारीख उठाकर देख लीजिए। वो उरूज पर जितनी तेजी से आई हैं, इतनी तेजी के साथ उनका खात्मा हुआ है। यकीनन बीजेपी की हुकूमत का खात्मा होगा, आज नहीं होगा कल होगा। याद रखो, जो लोग आज जुल्म और ज़्यादती हिंदुस्तान के अक़लियतों को खासतौर से मुसलमानों पर की जा रही है, अल्लाह देख रहा है। इसलिए नौजवानों, आप सिर्फ एक काम करो, आप फजर की नमाज में उठो, एक नौजवान उठे, फजर की नमाज पढ़ो और फजर की नमाज में हाथ उठाकर अल्लाह से क्या कहते हैं दुआ मांगो। हर नमाज में दुआ मांगो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त गैब से त्रिपुरा के मुसलमानों की मदद अता फरमाए, गैब से मदद अता फरमाए, क्योंकि हुकूमत मदद करने वाली नहीं है। हुकूमत का सीधा एक क्या कहते हैं एजेंडा है कि किसी भी सूरत में जहां मुसलमान दिखाई दे, जहां पर मुसलमानों की आबादी हो, जहां पर मुसलमानों की इबादत गाह हो, वहां पर मुसलमानों को नुकसान पहुंचाया जाए। हुकूमत तो ये कह देगी कि शरारती तो है, लेकिन ये शरारती और दुश्मन और ये तमाम के तमाम गुंडे, मवाली और बदमाश, ये इस टाइप के जो लोग हैं, ये हुकूमत के इशारों पर काम करने वाले लोग, बीजेपी के इशारों पर नाचने वाले लोग, बीजेपी को वैक्यूम और अंदरूनी और गुंडागर्दी की ताकत देने वाले लोग, ये तमाम के तमाम आतंकवादी, ये बीजेपी के पाले हुए आतंकवादी हैं, किसी और के आतंकवादी नहीं हैं। लिहाजा आप लोग किसी भी सूरत में कहीं भी, चाहे वो फिरोजाबाद हो, चाहे वो सूबे का कोई भी डिस्ट्रिक्ट हो या हिंदुस्तान का कोई भी डिस्ट्रिक्ट हो, आज किसी भी सूरत में कानून को अपने हाथ में मत लीजिएगा। कानून के खिलाफ जाकर कोई काम मत करिएगा, कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ जाकर काम मत करिएगा। उसकी वजह यह है कि हम मुसलमान हैं और मुसलमान हक, अदल, इंसाफ पर रहता है। मुसलमान की पहली जिम्मेदारी है कि वो जहां रहे हक, अदल, इंसाफ को कायम करे। बेशक हुकूमत नाइंसाफी कर रही है, नाइंसाफी की बुनियाद पर काम कर रही है, वो हक नहीं बातिल रवैयों को इख्तियार कर रही है। यकीनन वो उसका अदल से कोई दूर दूर तक ताल्लुक नहीं है, लेकिन ये सरजमी, क्योंकि हम ये मानते हैं, हमारा अकीदा और हमारी ईमान इस बात पर है कि ये कायनात का जर्रा जर्रा का मालिक और खालिक अल्लाह है। तो जाहिर सी बात है, ये हिंदुस्तान की मुबारक सरजमी भी अल्लाह ने तख्लीक की है, अल्लाह ने बनाई है, अल्लाह ने पैदा की है। और इस सरजमी पर सजदा करने वाले हम 20 करोड़ 25 करोड़ अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं। यानी इस सरजमी के असल वारिसीन अगर कोई हैं तो वो हिंदुस्तान के बाइज्जत बावकार मुसलमान हैं। इसलिए ये हिंदुस्तान पर, इस सरजमी पर अदल, इंसाफ और अमन कायम करना हिंदुस्तान के 25 करोड़ मुसलमानों की जिम्मेदारी है। हम इस मुल्क पर अदल, इंसाफ, अमन कायम करेंगे। हम तमाम बातिल ताकतों के साथ जमहूरी अंदाज में मुकाबला करेंगे।
ہم تمام ظالموں کے ساتھ بات کیا کہتے ہیں جمہوری انداز میں مقابلہ کریں گے. جو ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن نے ہمیں رائٹس دیے ہیں ہم اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں گے. چاہے وہ دنیا ہندوستان کی کوئی سی بھی طاقت ہو, چاہے وہ نریندر مودی جی طاقت بن کر آئیں یا امت شاہ طاقت بن کر آئیں یا پھر یوگی آدتیہ ناتھ طاقت بن کر آئیں یا کوئی بھی طاقت ایسی ہو جن کے پاس آج حکومت ہے, اگر وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہندوستان کا مسلمان اپنے ایمان سے پھر جائے, اللہ کی عبادت سے پھر جائے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے پھر جائے, اللہ کے رسول کی تعلیمات سے پھر جائے اور جو وہ کہیں, جو ان کی زبان کہے, جو ان کی آئیڈیالوجی ہے اس آئیڈیالوجی کو مان لے, راضی راضی یا تو قراضی مان لے, تو یاد رکھے حکومت, یاد رکھیں نریندر مودی جی, یاد رکھیں اس بات کو ہندوستان کے وزیر داخلہ آپ کے امت شاہ جی, یاد رکھیں یوگی آدتیہ ناتھ جی, یاد رکھیں تریپورہ کے چیف منسٹر, یاد رکھیں کیجریوال, یاد رکھیں اکھلیش یادو, یاد رکھیں نیتیش کمار, یاد رکھیں آپ کے مایاوتی, یاد رکھیں جینت چودھری, یاد رکھیں تمام کے تمام ہندوستان کے پارٹیوں کے لیڈران کہ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ ہندوستان کا مسلمان تم سے ڈرتا ہے, ہندوستان کا مسلمان تمہاری آواز پر آواز ملا دے گا, تو یاد رکھو ہندوستان کا مسلمان صرف اللہ سے ڈرتا ہے. وہ اطاعت اگر کسی کی کرتا ہے تو اپنے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی کرتا ہے اور مرتے دم تک کرتا رہے گا. ہندوستان کا کوئی باعزت مسلمان, باعزت شہری, کوئی بھی ہندوستان کا باعزت شہری اللہ پہ ایمان رکھتا ہے, اپنے رسول کی اطاعت کرتا ہے, وہ اپنے رسول اور اپنے اللہ کی کیا کہتے ہیں ایمان سے نہ ہٹا ہے, نہ پھرا ہے, نہ پھرے گا. کیونکہ ہماری زندگی کا مقصد رسول کی اطاعت کرنا ہے. ہماری زندگی کا مقصد یہ ہے کہ جب ہم دنیا میں اللہ نے ہمیں تخلیق کی ہے, ہمارا ماننا یہ ہے کہ میرے رب نے مجھے جو پیدا کیا ہے وہ صرف اور صرف اس لیے پیدا کیا ہے کہ میں اس کی عبادت کروں, اللہ کے رسول کی اطاعت کرتے ہوئے, اللہ کی رسول کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے میں اس سرزمین پر امن قائم کروں, اس سرزمین پر دین حق کو قائم کروں, میں اس سرزمین پر وہ کام کروں جو میرے رسول نے تعلیمات دی ہیں. لہٰذا نوجوانوں اپنے اندر ایک جذبہ اور ایک جنون اپنے دین کے لیے, اپنے رسول کی تعلیمات کے لیے پیدا کرو. یاد رکھو حکومت پوری طرح ناکام ہے, یہ حکومتیں, یہ پارٹیاں کام نہیں آنے والی ہیں. اکھلیش یادو جی, تریپورہ جانے کے لیے اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں, کیونکہ گورکھپور کی آواز اٹھانے کے لیے ان کے جو شہید ہوئے تھے, جنہیں قتل کیا گیا تھا پولیس نے, گورکھپور پولیس نے جنہیں قتل کیا تھا, ان کی آواز اٹھانے کے لیے آپ کے پاس وقت ہے, کانگریس کے پاس جانے کے لیے وقت ہے, وہاں پر جہاں پر لکھیم پور کھیری میں جو ہوا ان کی آواز اٹھانے کے لیے ہر لیڈر کے پاس وقت ہے, ان کے وہاں جانے کے لیے وقت ہے, لیکن تریپورہ کے لیے آواز نہیں اٹھانے کے لیے وقت نہیں ہے. بے شک اکھلیش یادو جی آپ کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ آپ تریپورہ نہیں جا سکتے, بے شک آپ کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ آپ تریپورہ کے مسلمانوں کی مدد کر سکتے ہوں, بے شک آپ پوری طرح کنگال ہو چکے ہیں, لیکن اکھلیش یادو جی کیا اپنے اے سی کمرے میں بیٹھ کر, اس ڈنلپ کے گدے پہ بیٹھ کر آپ تریپورہ کے مسلمانوں کے تعلق سے کوئی بات بول سکتے ہیں؟ جو لوگ آتنکوادی وہاں ظلم کر رہے ہیں ان کی نندا کر سکتے ہیں؟ آپ کو مسلمانوں کا ووٹ تو چاہیے, اتر پردیش کے مسلمانوں کو ووٹ تو چاہیے, بدلے میں ٹری آپ دینے کا وعدہ تو کرتے ہیں, ہمیں ٹری نہیں چاہیے. اتر پردیش یا ہندوستان کے مسلمان کو ٹری نہیں چاہیے, اتر پردیش کے مسلمان کو کیا کہتے ہیں یہ اس طرح کی چیزیں لبھانے وعدے لیپ ٹاپ نہیں چاہیے. اتر پردیش یا ہندوستان کے مسلمان کو سب سے پہلے اپنے مذہب پر چلنے کی آزادی چاہیے جو کانسٹیٹیوشن نے دی ہے. اتر پردیش اور ہندوستان کے مسلمان کو اپنے مذہب کے ساتھ ساتھ اپنی عبادت گاہوں کی حفاظت کی ذمہ داری چاہیے جو کانسٹیٹیوشن دیتا ہے. یہ تمام چیزیں جو آپ زبان سے نہیں نکال رہے ہیں, یہ تمام باتیں جو اتر پردیش کے لیڈران, اتر پردیش میں مسلمانوں کے ووٹوں کو بیوہ عورت کا مال سمجھنے والے کیا کہتے ہیں لیڈران, وہ تمام لیڈران چاہے سپا, بسپا, کانگریس, آر جے ڈی, یہ تمام یا کیا کہتے ہیں جینت چودھری, یہ تمام جو مسلمانوں کے ووٹ کو یہ سمجھتے ہیں کہ اتر پردیش کا مسلمان صرف بندوا مزدور ہے, ان کا اتر پردیش کا مسلمان ان کا جڑ خرید غلام ہے. یہ کیونکہ یہ صرف اور صرف ہمیں ووٹ دے گا, کہاں جائے گا؟ بی جے پی کو اس کو ہرانا, بی جے پی کو ہرانے کی ذمہ داری صرف اتر پردیش کے مسلمانوں کی ہے. تو یاد رکھو اتر پردیش کا مسلمان نے ہمیشہ بی جے پی کو ہرایا ہے, ہمیشہ بی جے پی کو ہرانے کے لیے ووٹ دیا ہے. اب اتر پردیش کا مسلمان بی جے پی کو ہرانے کے لیے ووٹ نہیں دے گا, بلکہ اتر پردیش کا مسلمان اپنی عزت, اپنے وقار, اپنے سیاسی شناخت اور اپنی
اپنی عبادت گاہوں کی حفاظت، اپنی پولیٹیکل پاور، اس کے لیے ووٹ کرے گا، اور اس کے لیے مجلس اتحاد المسلمین میدان میں ہے۔ مجلس اتحاد المسلمین کے قومی صدر جناب بیرسٹر اسدالدین اویسی نے مظفر نگر کی سرزمین پر صاف کر دیا ہے کہ اکھلیش یادو جی، مایاوتی جی، کانگریس، راہل گاندھی جی، پرینکا گاندھی جی، تمام وہ لیڈران سن لیں اس بات کو کہ تم پھکے ہوئے کارتوس جو نیتا ہیں، جو ہماری صفوں کے ابو اعظمی جیسے جڑ خرید غلام ہیں، انہیں تم لے لو، لیکن اتر پردیش کا جو عوام ہے، باعزت شہری ہے، اسدالدین اویسی صاحب اسے لے کر جا رہے ہیں۔ تم سے روکا جا سکتا ہے، طاقت لگا لو جتنی طاقت لگانی ہے۔ اتر پردیش کا مسلمان اس بار ایک بہترین طریقے سے فیصلہ لینے والا ہے، اور وہ فیصلہ مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ اور جس دن حکومت آئے گی، یاد رکھو اکھلیش یادو جی، تم تمام اپنے مخالفین کی لسٹ بنا رہے ہو، ان لسٹوں میں احتشام علی بابر کا بھی نام لکھ لینا، احتشام علی بابر جیسے تمام لوگوں کا نام لکھ لینا۔ ہم تمہارے خلاف بولے تھے، بولے ہیں، بولیں گے۔ ہم تمہاری پارٹی میں رہ کر تمہارے خلاف آواز اٹھائی ہے، یوں اٹھائی ہے کیونکہ ہمارا مقصد حق کی ترجمانی کرنا ہے، ہمارا مقصد ان آنسوؤں کی ترجمانی کرنا ہے جن کی آنکھوں میں تم لوگ آنسو لے کر آئے ہو، ہمارا مقصد اس غریب بھائی کی آواز اٹھانا ہے جن کی آواز کو تم نے بند کر دیا ہے، ہمارا مقصد اس ماں بہن کی آواز بننا ہے جن ماں بہنوں کی عزت آبرو کے ساتھ تم کھیلے ہو، ہمارا مقصد ان بزرگوں کی دستار کو سلامت رکھنا ہے جن بزرگوں کی دستار کو تمہاری حکومت نے اور تمہارے اشاروں پر پیروں تلے رون دیا گیا ہے، ہمارا مقصد اس نوجوان کو طاقتور بنانا ہے جن نوجوانوں کو تم نے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈال دیا ہے، جن نوجوانوں کے سر اور سینوں کو گولیوں سے چھلنی کرا دیا ہے، ہمارا مقصد اپنے ان تمام بچوں کو تعلیم حاصل کرانا ہے جن بچوں کو کانچ کے ڈھیر پر بیٹھ کر آپ نے کانچ کے ڈھیر کو ان کا مستقبل بنا دیا ہے، جنہیں عید کے دن غبارے بیچنا جن کا مستقبل بنا دیا ہے، جنہیں کنڈکٹر کے دھکے کھا کر پانی بیچنا جن کا مستقبل بنا دیا ہے، جنہیں فٹ پاتھ پر بیٹھ کر بھیک مانگنا جن کا مستقبل بنا دیا ہے۔ ہم ان تمام چیزوں سے لڑنا چاہتے ہیں اور انشاءاللہ تعالی لڑ کر دکھائیں گے۔ مجلس اتحاد المسلمین پوری طرح میدان میں ہے، مجلس اتحاد المسلمین حق کی آواز ہے، مجلس اتحاد المسلمین کا مقابلہ تم نہیں کر سکتے۔ شعور بیدار ہو رہا ہے نوجوانوں کا، اتر پردیش کا مسلمان، اتر پردیش کا نوجوان بیدار ہو رہا ہے، اس کے دلوں پر جو اسدالدین اویسی صاحب کی دستک ہے وہ پہنچ رہی ہے، اور انشاءاللہ تعالی وہ دستک اس حد تک پہنچے گی، وہ آواز اس طرح گونجے گی اور شعور اس طریقے سے بیدار ہوگا کہ یاد رکھو فیروز آباد کی کانسٹیٹوئنسی پر، فیروز آباد میں جب ووٹ عوام ڈالنے جائے گی، یاد رکھنا مسلم علاقوں میں ایک بھی نشان سائیکل کا نشان پر نہیں ہوگا، بلکہ پتنگ کا ووٹ اتنا دبے گا کہ مشین یہ کہے گی کہ اتنا نہ دابو، مجھے تکلیف ہو رہی ہے، آواز آئے گی اور وہ چیخ کر مشین کہے گی کہ ہاں تم صحیح کر رہے ہو، یہ ظالم تھے۔ وہ بٹن ایک انگلی اس بات کی گواہی دے گی کہ فیروز آباد کے اندر یا اتر پردیش کے اندر سماج وادی پارٹی نے بی جے پی سے نورا کشتی کر کے جوہر یونیورسٹی کو نقصان پہنچایا، اعظم خان کو نقصان پہنچایا۔ اعظم خان بے شک تمہاری پارٹی کے لیڈر ہیں، سماج وادی والوں، بے شک وہ تمہارے پاس منسٹر رہے ہیں، بے شک اعظم خان کی بنیاد پر، اعظم خان کی محنت کی بنیاد پر، اعظم خان کی لگن کی بنیاد پر سماج وادی پارٹی 4 بار اقتدار میں آئی ہے، بے شک آج وہ تمہارے اس سے منسٹر رہے ہیں، لیکن تمہاری پارٹی کا رکن ہونے سے پہلے، اعظم خان تمہاری پارٹی کا عہدیدار ہونے سے پہلے، اعظم خان تمہاری پارٹی سے منسٹر ہونے سے پہلے میرا کلمہ گو بھائی ہیں، اور ایک کلمہ گو بھائی کی آواز اگر کلمہ گو بھائی نہیں اٹھائے گا تو تم سے تو امید نہیں ہے، کیونکہ اگر تم سے امید ہوتی، اعظم خان جیل جاتے رہے، ان کی اہلیہ جیل گئیں، ان کے فرزند جیل گئے، لیکن اکھلیش یادو تم اپنے گھر میں بیٹھ کر اسی کمرے میں بیٹھ کر تماشا دیکھتے رہے، جوہر یونیورسٹی لوٹتی رہی، جوہر یونیورسٹی کی لائبریری سے تمام کتابوں کو لوٹا گیا، پرشاسن نے لوٹا، لیکن اکھلیش یادو تم تماشین بن کر تماشا دیکھتے رہے۔ عوام جان چکی ہے تمہارے چہرے کو، تم نے جو بی جے پی سے مل کر نورا کشتی کر کے تمام لوگوں کو، اعظم خان کو اور اعظم خان کو نقصان سے زیادہ جوہر یونیورسٹی کو جو نقصان پہنچایا گیا ہے وہ مسلمانوں کے دلوں پر ایک ٹیس ہے۔ یاد رکھو تمام اتر پردیش کے مظلوم عوام، اور سنیے،
मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को वोट करेगा। कौन करेगा? मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को वो वोट नहीं करेगा जो नाइंसाफी को इस मुल्क में नाइंसाफी चाहता है। भाजपा और सपा को वोट वो करेगा जो चाहता है कि इस मुल्क में खाना जंगी हो। भाजपा और सपा को वोट वो करेगा जो चाहता है कि हिंदुस्तान के मुसलमान को बर्बाद किया जाए। भाजपा और सपा को वोट वो करेगा जो चाहता है कि हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को बदला जाए। भाजपा और सपा को वोट वो करेगा जो चाहता है कि इस मुल्क में सीए लागू किया जाए और एनआरसी लागू किया जाए। भाजपा और सपा को वोट वो करेगा जो चाहता है कि इस मुल्क की सरहदों को कमजोर किया जाए। भाजपा और सपा को वोट वो करेगा जो चाहता है कि इस मुल्क में आतंकवाद को बढ़ावा दिया जाए। भाजपा और सपा को वोट वो करेगा जो चाहता है इस बात को जो इस मुल्क में सिर्फ और सिर्फ बदअमनी फैलाई जाए, नाइंसाफी की बुनियाद पर काम किया जाए, करप्शन को बढ़ावा दिया जाए। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को वोट वो करेगा जो चाहता है कि गरीब अवाम की आवाज उठाई जाए। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को वोट वो करेगा जो चाहता है कि इस मुल्क में तमाम तबकात के साथ इंसाफ किया जाए। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को वोट वो करेगा कि वो जो चाहता है कि इस मुल्क में हर मजहब का रहने वाला, हर मजहब के मानने वाला अपनी आजादी से अपने मजहब पर रह सके। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को वोट वो करेगा जो चाहता है कि इस मुल्क में तमाम मजहबी इदारे, तमाम मजहबी इबादत गाहों की हिफाजत की जाए। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को वोट वो करेगा जो चाहता है कि तमाम गरीबों को उनका हक दिलाया जाए। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को वोट वो करेगा जो चाहता है कि उन तमाम नौजवानों को उनको रोजगार और हक मिलना चाहिए जो आज इस चौखट से इस चौखट पर, इस दर से उस दर पर अपने रोजगार के लिए ठोकर खा रहे हैं। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को वोट वो करेगा जो चाहता है कि हिंदुस्तान की इज्जतदार पर्दानशी मां बहनों की इज्जत की और आबरू की हिफाजत की जाए। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को वोट वो करेगा जो चाहता है कि तमाम मासूम बच्चों का जो हिंदुस्तान में बच्चा पैदा होता है, जो आजाद पैदा होता है, उसे तालीम मिलना उसका बुनियादी हक है, जो उसे तालीम मिल सके। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को वोट वो करेगा जो चाहता है कि हिंदुस्तान में कॉन्स्टिट्यूशन और जमहूरियत के दायरे में रहकर अदल, इंसाफ और अमन कायम हो सके। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन यही चाहती है। तुम लाख बीजेपी का एजेंट का इल्जाम लगाओ, लाख तुम तमाम बातें करो, लेकिन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन तमाम जालिमों से अपना हक मनवा कर रहेगी इंशाअल्लाह ताला। इसलिए नौजवानों, त्रिपुरा के लिए आवाज सोशल मीडिया पर आप उठा रहे हो, मैं आपके जज्बात को कदर करता हूं, लेकिन मसाजिदों को आबाद करते हुए सुबह को जाओ, तहज्जुद की नमाजों में अदा करो, तहज्जुद की नमाज अदा करो, फजर की नमाज अदा कर यह अहद कर लो कि हम सब नमाजों को अदा करके अल्लाह के सामने हाथ फैलाओ। अल्लाह करने वाला है, याद रखो। हुकूमत कुछ नहीं करेंगी, गैबी मदद आएगी, याद रखो। तुम याद रखो, एक बार अपने अल्लाह से मांगो, उसके सामने अपनी जबीनों को सजदा करो, अपनी जबीनों को सजदे की लज्जत दो। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह रब्बुल इज्जत रहीम है, करीम है, वो तुम्हारी आवाज, तुम्हारी दुआओं को मानेगा, वो तुम्हारी दुआओं को कबूल करेगा। याद रखो, हुकूमत से उम्मीद मत रखो, ये हुकूमत नाकाम साबित हो चुकी है, पूरी तरह नाकाम साबित हो चुकी है। ये सपा बसपा तमाम के चेहरे तुम्हारे सामने एक्सपोज हो चुके हैं। उसके बावजूद भी अगर तुम उन्हें सपोर्ट करना चाहते हो तो इससे बड़ी भूल कुछ नहीं होगी। इससे बड़ी ये होगा कि आजमाए को आजमाए और बेवकूफ कहलाए। हम बेवकूफ बनते आए हैं, 70 साल से बेवकूफ बन रहे हैं, फिर बेवकूफ बनेंगे। लिहाजा मुझे उम्मीद है कि आप मसाजिदों को आबाद करेंगे, मसाजिदों में जाकर नमाज अदा करो और वहां के लोगों के लिए, त्रिपुरा के अवाम के लिए दुआ करो कि अल्लाह रब्बुल इज्जत त्रिपुरा की अवाम की हिफाजत अता फरमाए, हमारी इबादत गाहों की हिफाजत अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत, तूने कुरान की हिफाजत करने का वादा किया है, ए अल्लाह तू उसकी हिफाजत अता फरमा। जो किताब हिदायत है, जो दुनिया की चोटी का इल्म कुरान है, उसकी हिफाजत अता फरमा। उन इबादत गाहों की हिफाजत अता फरमा मेरे मालिक, जहां से हय्या अलल सलाह हय्या अलल फलाह की सदाएं बुलंद होती हैं। ए अल्लाह, हम तमाम मुसलमानों की हिफाजत अता फरमा, जो मुसलमान तेरे सामने हर रोज सजदा रोज होकर सुभाना रब्बी अला सुभाना रब्बी अला सुभाना रब्बी अला कहते हैं। अल्लाह, उनकी माँ बहनों की हिफाजत अता फरमा, जो पर्दा नशी होने के बाद, तमाम परेशानी होने के बाद भी तेरे सामने हाथ उठाती हैं और भीख मांगती हैं। मेरे मालिक, उन तमाम की हिफाजत अता फरमा जो तेरे लिए तेरी दीन के लिए अपनी जान को कुर्बान कर चुके हैं, उन जानों की कुर्बान करने की हिम्मत और जज्बा रखते हैं। मेरे मालिक, तू गैब से मदद अता फरमा। ये मेरे नौजवान साथियों, अल्लाह से दुआ मांगो, अल्लाह करने वाला है, इसके अलावा कोई तुम्हारी मदद करने वाला नहीं है। उसने कह दिया है कि मेरे बंदे तू मुझसे मांग तो सही, मैं दूंगा। वो अल्लाह जो 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करता है। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे मुल्क
वतन अजीज़ हिंदुस्तान के अंदर अमन कायम अता फरमाए, त्रिपुरा में अमन कायम अता फरमाए, हिफ्रोजाबाद में अमन कायम अता फरमाए। या रब्बुल आलमीन, हमारे मुल्क में जो वबा कोरोना की वबा आई है, जिससे उन तमाम लोगों के नुकसानात हुए हैं, तमाम जिंदगियां गई हैं, उसके बदले में तमाम जिंदगियां जो गई हैं, ए मेरे मालिक उन तमाम के घर वालों को सब्र अता फरमा और इस वबा का खात्मा अता फरमा। या रब्बुल इज़्ज़त, फिरोजाबाद के अंदर जो डेंगू से बीमार हैं, तमाम लोग बीमार हैं, डेंगू के अलावा किडनी के बीमार हैं, कैंसर के बीमार हैं, तमाम टीबी के बीमार हैं, ए अल्लाह उन तमाम को शिफा और तंदुरुस्ती अता फरमा। या रब्बुल आलमीन, उन तमाम माँ बहनों की हिफाजत और उन्हें ताकत अता फरमा जो आज फुटपाथ पर काम कर रही हैं, उन्हें इतना रोजगार अता फरमा। ए अल्लाह उनकी मदद अता फरमा, हर भूखे को रिज़्क़ अता फरमा, हर बीमार की शिफा अता फरमा। या अल्लाह जो परेशान हाल है उनकी परेशानी को दूर फरमा। या अल्लाह जो कर्जदार हैं उनके कर्जों को दूर करने में, उनके कर्जा अदा करने में उनका सहारा और उनकी मदद अता फरमा। या रब्बुल आलमीन, हम तमाम को ईमान और अमल साले का हक अदा करने वालों में शामिल अता फरमा। ए अल्लाह हम तमाम को सिराते मुस्तकीम की राह पर चलना नसीब फरमा। या रब्बुल आलमीन, हम तुझसे ही मोहताज हैं, हम तेरे सिवा किसी के मोहताज नहीं है। ए अल्लाह तू अपने सिवा किसी और का हमें मोहताज ना बना। ए अल्लाह हम तमाम को शैतान के शर से महफूज अता फरमा। या अल्लाह हमसे जो गुनाह हुए हैं उन्हें माफ़ फरमा। अपने महबूब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल में हमारी दुआओं को कबूल फरमा। वाक़िअ दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। हिंदुस्तान जिंदाबाद, हिंदुस्तान जिंदाबाद। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन जिंदाबाद। असदुद्दीन ओवैसी साहब जिंदाबाद। बहुत बहुत शुक्रिया।